बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर दाखिला शेख रशीद को एक अहम टास्क सौंप दिया, जिसके हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे बलूचिस्तान में कल पीडीएम का जलसा होने जा रहा है, लेकिन उस जलसे से 24 घंटे कबल मौलाना फजल रहमान को एक और शदीद धचका लगा है, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। आखिर पर बात करेंगे उसामा कत्ल केस की, जो एक जुडिशल इंक्वायरी की रिपोर्ट सामने आई है, उसने तलकाखेज़ इंकशाफात किए हैं कि किस तरीके उसामा को कत्ल किया गया, किस तरीके से पेटी भाई उसामा के कातलों को बचाने की कोशिश कर रहे थे। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पीडीएम का कल बलूचिस्तान में जलसा होने जा रहा है। उस हवाले से आपके इल्म में है कि बलूचिस्तान एक हिसास तरीन इलाका है, जो कि पहले भी दहशत गर्दों के निशाने पर है। और आपके इल्म में है कि चंद रोज़ कबल सानिया मस्जिद के लवाकिन का जिस तरीके से धरना जारी रहा, उसके साथ साथ लवाकिन ने सरापा एहतजाज होकर उसके बाद जब वज़ीर आज़म इमरान खान क्वेटा गए तो उसके बाद फिर तदफीन की गई। ये सारी सूरत हाल आपके इल्म में है। लेकिन आपके इल्म में है कि क्वेटा में पहले भी जो पीडीएम का जलसा हुआ, उस जलसे में जो ज़बान इस्तेमाल की गई, जिस तरीके से बलूचिस्तान को आज़ाद करवाने का नारा लगाया गया, तो इस बार भी तो ये की जा रही है कि बलूचिस्तान में एक बार फिर सख्त ज़बान बोली जाएगी, उन अनासर को खुश किया जाएगा जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं, और वो अनासर जो पाकिस्तान को खोखला करने की कोशिश कर रहे हैं, जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं या पाकिस्तान से बाहर किसी दूसरे मुल्क में बैठे हुए हैं। बहरहाल कल का जलसा बड़ी अहमियत का हामिल है। उस हवाले से ये इस हवाले से क्या असरें की जा रही हैं कि कल के जलसे में एक बार फिर पाकिस्तान के रियासती इदारों को निशाना बनाया जाएगा, DGISI को निशाना बनाया जाएगा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को निशाना बनाया जाएगा। और इस हवाले से मौलाना फजल रहमान और मरीम नवाज़ तो उस जलसे में शरीक नहीं हो रही, लेकिन मौलाना फजल रहमान की जानिब से एक मरतबा फिर बलूचिस्तान में जो एक हिसास इलाके हैं उनसे खेलने की कोशिश की जाएगी। बहरहाल देखते हैं कि सूरत हाल कल क्या सामने आती है, उस पर बात करेंगे। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं कि मौलाना फजल रहमान जो कि एक बंद गली में दाखिल हो चुकी हैं, एक जानिब पीडीएम को बचाना है तो दूसरी जानिब अपनी साख को बचाना है। साथ साथ सूरत हाल ये है कि अपनी जमात को भी तकसीम होने से बचाना है। लेकिन सूरत हाल ये है कि जब से मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान के रियासती इदारों के ख़िलाफ़ एक मुहिम लॉन्च की हुई है, जिस तरीके से फ़ौज को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, जिस तरीके से पाकिस्तान की ISI को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, तो अब सूरत हाल ये है कि जो मौलाना फजल रहमान की जमात के लोग हैं, आपके इल्म में है कि पहले 4 लोग जमीयत उलमा इस्लाम से बाहर निकले और उन्होंने कहा कि हम मौलाना फजल रहमान के साथ चलने को तैयार नहीं है। मौलाना शरानी और बाकी लोग जो हैं, तो उन्होंने कहा कि हम जो जमीयत उलमा इस्लाम के पाकिस्तान के जो नज़रियात हैं, जो हमें जिन नज़रियात पर हमने इस जमात में शमूलियत इख्तियार की थी, मौलाना फजल रहमान अब उन नज़रियात से हटकर एक मफादात की सियासत करने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान भी सिलेक्टेड हैं। और इस हवाले से अब सूरत हाल ये है कि कल KPK में एक जलसा हुआ, जिसमें इब्रार तनोली ने अब ऐलान बगावत किया और उन्होंने कहा है कि मैं जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान की जमात से अलहदगी का ऐलान करता हूँ। हम जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के साथ रहेंगे। मौलाना फजल रहमान का उसके जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के साथ कोई वास्ता नहीं है, कोई तल्लक नहीं है। मौलाना फजल रहमान जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के नज़रियात से इनहराफ कर चुके हैं। तो इस हवाले से मौलाना फजल रहमान की अपनी जमात अब टूट फूट का शिकार है। मौलाना फजल रहमान को शदीद तरीन मुश्किल का सामने उसकी वजह यह है कि एक जानिब नैब के मुकदमात ओपन हो चुके हैं, दूसरी जानिब जिस तरीके से पीडीएम एक बंद गली में दाखिल हो चुकी है। लेकिन साथ साथ अब सूरत हाल ये है कि मौलाना फजल रहमान की जो अपनी जमात है वो भी तकसीम दर तकसीम होती हुई नज़र आ रही है। अब देखते हैं कि कल के जलसे की सूरत हाल क्या रुख इख्तियार करती है, उससे तो आपको आगाह करेंगे। लेकिन हम बात कर लेते हैं उसामा कत्ल केस की तहकीकात के हवाले से। इस हवाले से एक जुडिशल इंक्वायरी कमीशन बनाया गया था डिप्टी कमिश्नर राना वकास अहमद की सरबराही में, और इसको 5 रोज़ का वक्त दिया गया था और ये कहा गया था कि आप अपनी रिपोर्ट मुरतब करें और ये रिपोर्ट फिर वजारत दाखिला में जमा करवाएं। रिपोर्ट सामने आ चुकी है, रिपोर्ट वजारत दाखिला में जमा भी हो चुकी है, और इस रिपोर्ट में जो इंकशाफात हुए हैं बड़े तलकाखेज़ इंकशाफात हैं, और उसमें यह कहा गया है कि उसामा का कत्ल एक टारगेट किलिंग है, उसको टारगेट करके उसको कत्ल किया गया है। साथ ही इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि उसामा सती के कत्ल से मुतल्लिक जुडिशल इंक्वायरी रिपोर्ट में मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा चलाने की सिफारिश की गई है। ये इस रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है। साथ ही इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि जो उसामा का कत्ल हुआ है, इस कत्ल के हवाले से अवाम की जानिब से शदीद
ترین رد عمل سامنے آیا ہے اور عوام نے اپنے غم و غصے کا اظہار کیا ہے سوشل میڈیا پر، ڈیجیٹل میڈیا پر، مین اسٹریم میڈیا پر، اور عوام کی جانب سے ایک اچھا خاصا رد عمل سامنے آپ کے علم میں ہے کہ وفاقی دارالحکومت میں ایک نوجوان کو آپ قتل کر دیتی ہیں، 20 سے 22 گولیاں مارتی ہیں اور پھر آپ کہتی ہیں کہ جی کالے شیشے تھے، گاڑی جناب ہم نے ایک ناکے پہ روکی، دوسرے ناکے پہ روکی، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ گولیاں ہم نے پیچھے گاڑی کی بیک سائڈ سے ہم نے فائر کیے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ آپ نے جو پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آتی ہے اور جو آپ عدالت میں ابتدائی رپورٹ جمع کرواتی ہیں اس میں آپ کے پاس کچھ ایسی چیزیں نہیں ہوتی، آپ کے پاس شواہد نہیں ہوتے جو آپ عدالت میں جمع کروا سکیں۔ تو اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عوام کی جانب سے شدید رد عمل کا سامنا کرنا پڑا ہے اس ساری صورتحال پر، اور اس سارے واقعے میں متعلقہ ایس پی ڈی ایس پی کی جانب سے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ملزمان کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ رپورٹ میں پولیس کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے کچھ تجاویز دی گئی ہیں، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اے ٹی ایس کمانڈوز کی بھرتی کے لیے ماہر نفسیات کی رائے لینی چاہیے اور کمانڈوز کی کارکردگی کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ ان کمانڈوز کی خدمات کے لیے کم از کم ایس پی کی منظوری ضرور ہونی چاہیے اور انہیں دیگر فورسز کے ساتھ کام کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ رپورٹ میں انکشافات کیے گئے ہیں۔ رپورٹ میں آئی جی پنجاب کے لیے بھی کچھ سفارشات ہیں اور کہا گیا ہے کہ آئی جی پولیس کے نظام کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھائیں اور پولیس کی مانیٹرنگ کا نظام کافی کمزور ہے، اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ وائرلیس کا ریکارڈ اہم مواد ہوتا ہے۔ واقعے کے بعد سینئر افسران کو صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے چاہیے تھے، لیکن کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ بہرحال اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ کالے شیشوں کے جو گاڑیوں کے جو پرمٹ ہیں وہ منسوخ کیے جائیں۔ بہرحال اب یہ رپورٹ سامنے آ چکی ہے اور اس رپورٹ میں واضح طور پر اب یہ کہہ دیا گیا ہے کہ یہ ایک ٹارگٹ کلنگ ہے، اور اب یہ مقدمہ عدالت میں زیر سماعت اب دیکھتے ہیں کہ یہ رپورٹ جب عدالت میں جمع ہوگی اس پر جو ڈسکشن ہوگی تو وہ ساری صورتحال ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کا سب سے بڑا امتحان ہے، ریاست پاکستان کا سب سے بڑا امتحان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ریاست مدینہ کا سب سے بڑا امتحان ہے کہ اس کیس کو، اس قتل کے مقدمے کو اب ایک مثالی کیس بنانا چاہیے تاکہ آنے والے دنوں میں اس قسم کے واقعات نہ ہوں۔ آج وفاقی کابینہ کا بڑا اہم اجلاس ہوا ہے جس میں وزیر اعظم عمران خان نے شیخ رشید صاحب کو خصوصی ٹاسک سونپا اس حوالے سے، اور وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ اسامہ قتل کیس کے حوالے سے جس قسم کی ورثہ تحقیقات کروانا چاہتے ہیں، جس قسم کے جو بھی ان کے مرضی مطالبات ہیں تمام پر عمل درآمد کیا جائے گا اور ان کی مرضی کے مطابق تحقیقات کی جائیں گی۔ اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ اسامہ قتل کو ہم اس کیس کو مثالی کیس بنائیں گے، اور وزیر داخلہ شیخ رشید کو اس حوالے سے خصوصی ہدایات جاری کی ہیں کہ اس ساری صورتحال کو آپ دیکھیں، اس کو مانیٹر کریں اور لواحقین کے ساتھ آپ رابطہ کریں، اور لواحقین جس قسم کی تحقیقات چاہتی ہیں، جس طریقے سے وہ راضی ہونا چاہتی ہیں ان کو راضی کیا جائے، لیکن اس سارے کیس میں نرمی نہ برتی جائے۔ بہرحال اب یہ ساری صورتحال جو ہے وہ عدالت میں زیر سماعت ہے مقدمہ۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو سماعت ہوگی اس میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں۔ یہ رپورٹ بھی جمع ہوگی، جوڈیشل انکوائری رپورٹ ہے وہ بھی جمع ہوگی، لیکن میں آخر پر پھر ایک مرتبہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ انصاف ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے، اور یہ راستہ جو ہے یہ بند ہونا چاہیے۔ اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کی اگر پولیس کو آپ ٹھیک کر دیں، وہ لوگ جس طریقے سے ناکوں پر بدتمیزی کی جاتی ہے، جس طریقے سے یہ ڈولفن فورس والے آپ کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، آپ کے ساتھ ایسا بیہیو رکھتے ہیں کہ انسان سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا کرمنل ہوں، میں بہت بڑا دہشت گرد ہوں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ آپ پاکستان کے شہری ہیں، ہم پاکستان میں رہنے والے ہیں، پاکستان کی ریاست کے ہم ذمہ دار شہری ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ جب ناکوں پر اور جو بھی چوک پر ایک پولیس اہلکار کھڑا ہوتا ہے، جس طریقے سے گاڑیوں کو روکا جاتا ہے، جس طریقے سے بدتمیزی کی جاتی ہے، وہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ لیکن پولیس کے نظام کو بہتر ہونا چاہیے، جو پولیس کی جائز ریکوائرمنٹ ہیں ان کو حکومت کو چاہیے پورا کرنا چاہیے، ان کو اگر افرادی قوت کی ضرورت ہے ان کو وہ دینی چاہیے، گاڑیوں کی ضرورت ہے وہ دینی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ان کے پاس نفری کی کمی ہے تو ان کو وہ بھی پوری کرنی چاہیے۔ لیکن خدا را جی اب شیخ رشید اور وزیر اعظم عمران خان کے پاس آخری موقع ہے کہ اگر اس کے بعد یہ راستہ بند نہ ہوا تو پھر آنے والے دنوں میں کئی اسامہ ایسے اہلکاروں کا نشانہ بنتے رہیں گے، اسی قسم کے کمیشنز کی رپورٹ آتی رہیں گی، اسی قسم کی تحقیقات ہوتی رہیں گی، لیکن یہ راستہ اگر بند نہیں ہوا تو پھر آنے والے دنوں میں ہمیں ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ یہ تھی کچھ صورتحال جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔